प्रेज़ द लॉर्ड खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप तमाम की सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। दिस इज़ पास्टर रज़ा, मैं आपका भाई, आपका खादम पास्टर रज़ा मसीह। और इससे पहले कि हम खुदावंद की आवाज़ को सुने, प्रेज़ द लॉर्ड, मैं चाहता हूँ अगर आप में से अभी तक जो है वो आपने हमारे चैनल को क्राइस्ट फॉलोअर्स टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। खुदा आपको बरकत दे। इसको लाइक करें और ज़रूर सब्सक्राइब करें। गॉड ब्लेस यू। कलाम खुदा में से आज सुबह अपनी रहनुमाई के लिए खुदा का बंदा पालूस जो हैं वो अपने शागिर्द तीमुथियुस को चंद एक नसीहत करते हैं, चंद एक नसीहतें करते हैं जो उसकी ज़िंदगी में बहुत काम आने वाली हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा का बंदा पालूस जो रसूल आज़म कहलाते हैं और उनको ये खिताब मिला है कि वो रसूल आज़म है, वही पालूस जो साउल था और कलीसिया को सताता था, लेकिन अब जब खुदा ने उसे पकड़ लिया है, उसे इस्तेमाल किया है, उसे अपनी आगोश में ले लिया है, तो अब वो पालूस कहलाता है। प्रेज़ द लॉर्ड। अब वो कहता है जीना मेरे लिए मसीह है और मरना मेरे लिए नफ़ा है। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा उम्र के किसी हिस्से में भी हमें इस्तेमाल कर सकता है। खुदा उम्र के किसी हिस्से में भी हमें अपनी खिदमत के लिए, अपने काम के लिए इस्तेमाल कर सकता है। कलाम खुदा में से चंद एक नसीहत जो खुदा का बंदा पालूस अपने शागिर्द तीमुथियुस को करते हैं। जो पहली बात है वो डरते रहना है। हमने अपनी खुशियों में, कलाम खुदा में लिखा है, डरते और कांपते हुए अपनी खुशियां मनानी है। हमने बेटे को चूमना है, ऐसा ना हो कि हम रास्ते में हलाक हो जाएं। सो पहली बात है इब्रानियों उसका 4 बाब उसकी पहली आयत, चैप्टर 4 वर्स 1 है जी। डरते रहें, बस जब उसके आराम में दाखिल होने का वादा बाकी है तो हमें डरना चाहिए, ऐसा ना हो कि तुम में से कोई रहा हुआ मालूम हो। कलाम खुदा में लिखा है जहां रोया नहीं वहां लोग बेकैद हो जाते हैं। हमने अब जब आराम में दाखिल होने का वादा बाकी है, अब वक्त बाकी है कि हम अभी रैप्चर में दाखिल होने वाले हैं, कलीसिया उठाई जाएगी, अभी वो वक्त बाकी है। तो कलाम खुदा में लिखा है कि हमने डरते हुए खुदा के खौफ में अपनी ज़िंदगी बसर करनी है। पहली बात डरते रहें। दूसरी बात है मेहनत करें। प्रेज़ द लॉर्ड। चैप्टर 4 उसकी वर्स 11 है। इब्रानियों उसका 4 बाब उसकी 11वीं आयत। हमने मेहनत करनी है। प्रेज़ द लॉर्ड। बस आओ हम उस आराम में दाखिल होने की कोशिश करें ताकि उनकी तरह नाफरमानी करके कोई शख्स गिर ना पड़े। किन की तरह? जब कौम इस्राइल मुल्क मिस्र से निकले, उस गुलामी के घर से निकले, तो उन्होंने नाफरमानी की और कलाम खुदा में लिखा है कि खुदा बेजार हुआ और फिर उनको 40 बल्कि 400 बरस तक जो है वो बियाबान में गुजारने पड़े। हम जब मेहनत नहीं करेंगे, हम जब काहिल होंगे तो हमें उसका खमीज़ा ज़रूर भुगतना पड़ेगा, उसका खमीज़ा भुगतना पड़ेगा। हमें मेहनत करनी है। कलाम खुदा में लिखा है मेहनती का हाथ उसे दौलतमंद बना देगा, लेकिन सुस्त जो हाथ हैं, वो सुस्त घुटने, वो कंगाल हो जाएंगे। हमें मेहनत करनी है। तीसरी बात है हमें दिलेरी से चलना है। प्रेज़ द लॉर्ड। कलाम खुदा में लिखा है खुदा का बंदा मूसा जब इस जहान से रहलत कर गया तो खुदा ने बड़ा खूबसूरत वादा किया यशवा के साथ, ऐ यशवा फक्त मजबूत हो जा, हौसला रख, जहां तेरे पांव का तलवा टिकेगा वो जगह मैं तुझे दे दूंगा। प्रेज़ द लॉर्ड। कलाम खुदा कल और आज, हमारा खुदा कल और आज बल्कि बता कि यकसा खुदा है। प्रेज़ द लॉर्ड। अब चौथी बात है कमाल की तरफ बढ़े। प्रेज़ द लॉर्ड। हमने इन बुनियादी बातों को, खुदा का बंदा पालूस फरमाते हैं, हमने बुनियादी बातों को छोड़कर अब कमाल की तरफ बढ़ना है। यानी हम जब हाथ रखें तो लोग शिफा पाएं यीशु के नाम में, हम गैर ज़ुबानों में दुआएं करें यीशु के नाम में, हम जब दुआ करें तो अजीब काम वकू में आए। यह है कमाल। प्रेज़ द लॉर्ड। हमारे बेटे और बेटियां, कलाम खुदा में लिखा है मैं हर फर्द बशर पर अपनी रूह में से डालूंगा और तुम्हारे बेटे और बेटियां नबूवत करेंगे, तुम्हारे बुढ़े ख्वाब और जवान रोया देखेंगे। हालेलुया। अब फ्रेब ना खाएं। कलाम खुदा में लिखा है आखिरी ज़माना के अंदर बहुत से झूठे नबी जो है वो खड़े होंगे और वो भेड़ों के रूप में भेड़ी होंगे। हमने फरेब भी नहीं खाना, हमने रूहों का इम्तियाज सीखना है। ये स्पिरिचुअल गिफ्ट है, ये एक पाकरू की नेमत है, उसका गिफ्ट है कि हम रूहों का इम्तियाज करें। कौन सी रूह जो हमारे फ़ायदे के लिए है
اور ہماری برکت کے لیے ہے. پریز دی لارڈ. کچھ روحیں آپ کی برکت کو روکے رہتی ہیں, وہ آپ کی برکت کو روکے ہوئے ہیں, لیکن ہم نے روحوں کا امتیاز بھی کرنا ہے. یہ 10واں باب چیپٹر 10 یعنی عبرانیوں اس کا 10واں باب اس کی 22ویں آیت. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. تھینک یو جیسس, تھینک یو جیسس. پریز دی لارڈ. تو آؤ ہم سچے دل اور پورے ایمان کے ساتھ اور دل کے الزام کو دور کرنے کے لیے دلوں پر چھینٹے لے کر اور بدن کو صاف پانی سے دھلوا کر خدا کے پاس چلیں. پریز دی لارڈ. اب وقت ہے کہ ہم اپنے جامے اس کے پاک لہو سے دھو لیں اور اس کو جو ہے اس کے لہو کے چھینٹے اپنے بدنوں پر جو ہے وہ دے لیں. پریز دی لارڈ. ہاللیلویا. خدا نے اپنے کلام سے اپنی کلیسا کو غسل دیا ہوا ہے. ہم پاک ہیں اور اس نے اپنے کلام سے ہمیں غسل دیا ہے. اب جی جو نیکسٹ بات ہے وہ ہے مضبوطی سے تھام لیں. پریز دی لارڈ. مضبوطی سے. پس جب گواہوں کا ایسا بڑا بادل ہمیں گھیرے ہوئے ہے, عبرانیوں اس کا پریز دی لارڈ چیپٹر 12 ہے. تھینک یو جیسس. پس جب کہ گواہوں کا ایسا بڑا بادل ہمیں گھیرے ہوئے ہے تو آؤ ہم بھی ہر ایک بوجھ اور اس گناہ کو جو ہمیں آسانی سے الجھا لیتا ہے دور کر کے اس دور میں صبر سے دوڑیں جو ہمیں درپیش ہے, اور ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع مسیح کو تکتے رہیں. پریز دی لارڈ. اور جو نیکسٹ بات ہے وہ ایک دوسرے کا لحاظ کریں. کلام خدا میں لکھا ہے کہ محبت کرنی ہے. ہمیں اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت کرنی ہے, اور پھر اسے سے ہم جانے جاتے ہیں کہ ہم اس کے شاگرد ہیں. پریز دی لارڈ. پھر ہے جی ایک دوسرے کا بوجھ اٹھائیں. ہاللیلویا. کتنی بڑی بات ہے. ہم ایک دوسرے کا بوجھ اٹھائیں, ہم ایک دوسرے کی تسلی اور تشفی کا باعث بنیں, ہم ایک دوسرے سے کی ہیلپ کا باعث بنیں, ایک دوسرے کا بوجھ اٹھائیں. آج کے دور دے ہر شخص نے اپنی اپنی پئی ہے, لیکن کلام خدا میں لکھا ہے ہم ایک دوسرے کا بوجھ اٹھائیں, کسی کی تسلی اور تشفی کا باعث بنیں, صبر سے دوڑیں. صبر تو آج ہے ہی نہیں کسی دے وچ. ہے صبر کسی نہیں ہے. اشاروں پر سانو جلدیاں پئیاں نے, جلدی جلدی نکل جائیے, اور بہت ساری اموات واقع ہوتی ہیں صرف اس لیے کہ ہم چند سیکنڈز چند منٹس صبر نہیں کرتے ہیں. خدا کا بندہ پالوس کہہ رہے ہیں صبر سے دوڑیں, صبر کریں, اپنی باری کا انتظار کریں, کیونکہ خدا وقت پر اپنے لوگوں کو سر بلند اور سر خلو کرتا ہے. وائز اپنی کتاب میں بتاتا ہے ہر ایک چیز کا وقت ہے. مرنے کا وقت ہے, جینے کا وقت ہے, رونے کا وقت ہے, ہنسنے کا وقت ہے. آسمان کے نیچے ہر ایک کام کا وقت مقرر ہے. پریز دی لارڈ. آگے بڑھیں. خداوند یسوع مسیح نے کہا میں اس لیے تاکہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. آگے بڑھیں, ہم ترقی کریں. اب ہمارا دھیان صرف پیچھے کی جانب نہ ہو بلکہ ہم آگے بڑھیں. ہماری آنکھیں ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع مسیح پر لگی رہنی چاہیے. پریز دی لارڈ. اور جو آخری بات ہے وہ ہم کی قربانی پیش کریں. خدا کا بندہ داؤد فرماتے ہیں کہ جب ہم خوش ہوں تو ہم نغمہ سرائی کریں, ہم کے گیت گائیں, لیکن جب مصیبت میں ہو تو دعا کریں. پریز دی لارڈ. خداوند تیرا شکر ہو یسوع کے نام میں. تھینک یو جیسس. ہم خداوند کی شکر گزاری کریں. اہل زمین سب خداوند کے حضور خوشی کا نعرہ مارو, خوشی سے خداوند کی عبادت کرو, گاتے ہوئے اس کا حضور حاضر ہو. جان رکھو کہ خداوند ہی خدا ہے, اسی نے ہم کو بنایا اور ہم اسی کے ہیں. پریز دی لارڈ. ہم خداوند کی حمد کریں. گاڈ بلیس یو. اس مارننگ ڈیووشن میں آپ میرا ایمان ہے کہ آپ نے اس مارننگ ڈیووشن سے برکت پائی ہوگی. پاسٹر رضا سائننگ آف.